बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर कल आईपीपी का दूसरा जलसा था इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का हाफिज़ाबाद में। और बहुत सारे लोग जो जानते हैं कि मेरा आबाई इलाका हाफिज़ाबाद है, मुझे कल से कह रहे थे कि योर टेक ऑन दैट, हाउ वाज द जलसा, हाउ बिग वाज इट, कहाँ कहाँ से लोग आए, कैसे परफॉर्मेंस थी एंड एवरीथिंग। मैं आई बीन बिट बिजी येस्टरडे, कल मैं आप लोगों से मुखातिब नहीं हो सका। सो आज मैं मेरी ऑब्जर्वेशंस, मेरी इंफॉर्मेशन एंड माई एनालिसिस आप लोगों के लिए, आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। कल जी जलसे में सबसे जो पॉजिटिव बात थी मैं वो सबसे पहले करना चाहूँगा। हाफिज़ाबाद एक इट्स अ स्मॉल सिटी, दो है, सेंट्रल पंजाब है, बट बदकिस्मती की बात यह है कि हमारे हुक्मरानों ने हाफिज़ाबाद को इतना डिप्राइव्ड रखा। ना यहाँ यूनिवर्सिटीज़ बन सकी, ना यहाँ कॉलेजेस बन सके, ना यहाँ पर तालीम बढ़ सकी, ना यहाँ पर सड़कें बन सकी। सो इन लोगों ने वही जंगलियों की तरह रखा हमें हाफिज़ाबाद के रिहायशियों को कि बस ठीक है, इनको रोटी खाने को मिलती रहे और बाकी ये लोग हुकूमत करते रहें उसमें। लेकिन कल मुझे बड़ी खुशी हुई, जो जलसा गाह थी, तो उस जलसा गाह के अंदर बहुत सारे रिपोर्टर्स जो थे टेलीविज़न के ऊपर तो रिपोर्ट कर ही रहे होते हैं, लेकिन साथ सब ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स भी स्टार्ट किए हैं, विच इज़ वेरी गुड, विच इज़ वेरी वेरी गुड कि वो डिजिटल प्लेटफॉर्म स्टार्ट किए हैं। तो हमें रॉ फुटेजेस, हमें एक्चुअल वहाँ पे हो क्या रहा है वो सारी इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहती है, क्योंकि टीवी चैनल्स ने तो सेंसर करके फ़िल्टर लगा के चलाना है, जो अपनी मर्ज़ी का कंटेंट है वो चलाना और बाकी रोक देना है। अब कल के जलसे के अंदर सबसे खूबसूरती की बात ये थी कि बहुत सारे लोग जो आईपीपी के जलसे में आए हुए थे, उनसे जब रिपोर्टर्स ने बात की तो कि आप किसको वोट करेंगे, क्या करने आए हैं, तो मोस्ट ऑफ देम जो आईपीपी में के इस जलसे में हाफिज़ाबाद में आए हुए थे, दे सेड कि जी हम इमरान खान को वोट करेंगे। यहाँ पे क्यों, क्या आए, क्यों आए हो, क्या कर रहे हो यहाँ पे? तो मोस्ट ऑफ देम सेड कि जी मजबूरी थी, कोई दोस्त थे, कोई ताल्लुक थे एंड एवरीथिंग। उसकी उनकी तरफ डिटेल में आता हूँ कि क्या मजबूरियाँ थी लोगों को कि वो यहाँ पर आईपीपी के जलसे में आए हुए थे। सो इससे साबित क्या हुआ कि छोटा सा ज़िला हाफिज़ाबाद जो है लाहौर से घंटे की दूरी पे, लेकिन लोग जानते भी नहीं है कि हाफिज़ाबाद घंटा सफ़र है वहाँ पे, जहाँ पे अभी भी दबे हुए और पिसे हुए लोग हैं वहाँ पर भी जमाती वोट है, अब शख्सियाती वोट नहीं है। वहाँ पर भी किसी ने ये नहीं कहा कि जी मैं मामून का वोटर हूँ, मैं अफजल हुसैन का वोटर हूँ, मैं मेहदी हसन का वोटर हूँ, मैं फ़लाँ का वोटर हूँ, मैं फ़लाँ का वोटर हूँ। वहाँ पर भी नज़रियाती वोट आ गए, में जमाती वोट आ गया, विच इज़ वेरी पॉजिटिव। ये पॉलिटिकल मैच्योरिटी है, पॉलिटिकल अवेयरनेस है, और इसका क्रेडिट जाता है इमरान खान साहब को। एनीवेज, आगे चलिए, जलसा कितना बड़ा था, कैसे हुआ, क्या हुआ, वो तमाम तर तफसीलात इस वीलॉग के अंदर मैं आपके सामने रख देता हूँ। जनाब मामून जाफ़र तारड़ साहब 2018 में तहरीक इंसाफ के टिकट पर पहली दफ़ा एमपी बने थे। कौलो तारड़ इनका गांव है जहाँ पर ये जलसा रखा गया था, और यहीं पर सारा अफजल तारड़ साहिबा, उनके वालिद अफजल हुसैन तारड़ साहब, वो यहीं के रिहायशी हैं, इसी गाँव के। एक ही फैमिली, एक्सटेंडेड फैमिली है, नॉट द इमीडिएट फैमिली, एक्सटेंडेड फैमिली है। सारा अफजल तारड़ साहब PMLN में थी हैं। मामून जाफ़र तारड़ साहब PTI की तरफ से मेंबर बने, भट्टी साहबान के साथ ये पैनल में मेंबर बने, मेहदी हसन भट्टी साहब, उनके साथ शौकत भट्टी साहब MNA बने थे 18 में। नीचे मामून जाफ़र तारड़ साहब MPA बने थे। मेरा हलका है, मतलब जिस हलके में मेरा गांव आता है, छोटा सा नुक्कड़ में, जहाँ पे कल पंजाबी चंद साड़ी कुली पाई जितने उतों दे जनाब MPA सन। एंड फर्दर चलिए तो आप राइट आफ्टर दिस क्राइसिस, PTI की क्राइसिस में मामून जाफ़र तारड़ साहब पहले लोगों में से थे जिन्होंने IPP को ज्वाइन कर लिया था। सेकंड जलसा था, जलसा पहले इसको जलसे का नाम दिया गया, लोकली सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा गया कि जलसा होगा। क्लेम ये किया गया कि जी मेरी ख्वाहिश ये है या मेरी कोशिश ये है मामून तारड़ की जानिब से कि मेरी ख्वाहिश या मेरी कोशिश ये है कि ये मीनार पाकिस्तान से बड़ा जलसा हो। फेयर इनफ, हर पॉलिटिकल लीडर का दावा भी होना चाहिए, कोशिश भी होनी चाहिए, परफॉर्मेंस भी होनी चाहिए। फिर इसको हाफिज़ाबाद ग्राउंड में नहीं रखा गया, इसको रखा गया कौलो तारड़ के अंदर, जो गांव है, देहात है, एक देहात में कोई शेलर ग्राउंड है, शेलर ग्राउंड के अंदर रखा गया। वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि जी 4 एकड़ की ग्राउंड है, हम ये भरेंगे, और 4 एकड़ बहरहाल गांव के लिए बहुत बड़ी ग्राउंड थी। लेकिन इवेंचुअली जब जलसा का रेडी होती है, जब प्रेपरेशंस फाइनलाइज हो रही होती हैं, तो मैं कुछ दोस्तों से जो कल सुबह मेरी बात हुई, और इनकी अपनी जमात के लोगों से, IPP जो मामून जाफ़र तारड़ साहब के धड़े के लोग हैं, जो इनके साथ लोग हैं, उनमें से एक से मेरी बात हुई। मैं कितनी जगह है, फ्रेंकली मुझे बताओ, मैं रिपोर्ट उस हिसाब से करना है मुझे। तो कहते हैं भाई आपको सीधी सी बात बताओ कि कोई एक, मतलब पंजाबी में मुझे कहते जी किला लंबाई जे तो किले नाल घट मत्था है, मतलब 1 एकड़ 8 कनाल लंबाई थी इस जलसा गाह की, और 1 एकड़ या 8 कनाल से कम चौड़ाई थी इसकी। सो वहाँ पर आप कैलकुलेट कर लीजिए कितने बंदे आ सकते हैं। फिर कुर्सियों की बात आई, तो कुर्सियों के ऊपर स्टार्ट में क्लेम ये किया गया कि 40,000 कुर्सियाँ लगेंगी। 40,000 के बाद ऑफिशियल जो फिगर दिया गया जलसा की, ये कन्वेंशन की इंतज़ामिया की जानिब से, वो 10,000 दिया गया। लोकल रिपोर्टर्स या लोकल जो वहाँ पर लोग थे,
انہوں نے مجھے بتایا کہ جناب کوئی مجھے 1700 2000 کہا گیا انہوں نے. میں پھر بھی کہتا ہوں جی 3000 کرسیاں تھیں. میں نے فون پہ بھی کہا, میں نے کہا جی 1000 کا مارجن دے دیں, آپ ایک ایک گن نہیں سکتے, 1000 کا مارجن دے دیں. مجھے 1700 سے 2000 2200 بتایا گیا تھا, میں پھر بھی کہتا ہوں 3000 کرسیاں لگا دی گئی. اسکول کے بچے بھی تھے وہاں پہ. اب یہاں پر ایک فیکٹر ہے بہت امپورٹنٹ ہے وچ نیڈز ناٹ ٹو بی مسڈ. وہ یہ تھا کہ مامون صاحب جب لوکلی صحافیوں سے بات کر رہے تھے اس جلسے کی ہائپ بنانے کے لیے اینڈ ایوری تھنگ, تو انہوں نے بار بار کہا کہ جی مجھے بڑے دوستوں نے کہا ہے کہ جی ارد گرد کے دوست شیخ پورہ میں یا گجراوالا میں, یا مطلب ابھی تو آئی پی پی میں لوگ ہیں ہی بہت کم ہے کہ ایک ضلع میں سے کوئی ایک ایک آدھا آدھا بندہ شاید ہوگا, ایک ایک بھی نہیں, آدھے آدھے بندے بھی ہیں ضلعوں کے اندر. تو مجھے بہت سارے دوستوں نے کہا ہے کہ ہم بندے لے کے آ جاتے ہیں, جلسہ گاہ بھر جائے گی تو جلسہ بڑا نظر آئے گا اینڈ آل دیٹ. سو میں نے سب کے کہا کہ مجھے آپ لوگ کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے, آپ مہربانی ہے آپ کی, میری کوشش ہے کہ حافظ آباد کے لوگ ہی جلسہ گاہ کو بھر کے دکھائیں. لیکن پھر ہم نے کل دیکھا کہ ارد گرد جو حافظ آباد کے اطراف کے ضلع ہیں, گجراوالا آگے شیخ پورہ, یہاں سے جہاں سے کوئی آئی پی پی کا کوئی بندہ بھی ہے, جو بھی ہے, وہ 2 2 4 4 10 10 50 50 وینیں خالی تھی یا بندے تھے یہ مجھے نہیں پتا, لیکن فوٹیجز ضرور میں نے دیکھی ہیں کہ وہ لوگ آتے رہے اور وہ حافظ آباد پہنچے ہیں ان سے جلسہ گاہ میں آ کے. اب یہاں پر امپورٹنٹ فیکٹر کیا تھا, کہ سب سے امپورٹنٹ فیکٹر یہ تھا میرے نزدیک, آئی وڈ بی ویری آنیسٹ, میرا اپنا ضلع ہے, لوکل پالیٹکس ہے, فیملی ہے اینڈ ایوری تھنگ, لیکن میں اوپینین دینے کے اندر میں تھوڑا سا کوشش کرتا ہوں کہ اس کو بڑا جنیرک اور بڑا جنرل اور بڑا جینون اوپینین ہونا چاہیے. مجھے خوشی ہوتی کہ یہ جلسہ بہت بڑا ہوتا, اور میں نے کل بھی کچھ دوستوں سے فون پہ بات کرتے میں نے کہا مجھے خوشی ہوتی کہ جلسہ بہت بڑا ہوتا, بہت ہٹ ہوتا, بہت طاقتور قسم کا پاور شو ہوتا. کہتے کیوں؟ میں نے کہا یار تھرڈ فورس پالیٹکس میں ہمیشہ اچھی ہوتی ہے. عمران خان تھرڈ فورس بننا تھا پاکستان کے اندر, تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جو ہے نا, یہ تھوڑے سٹیپ بیک ہوئے تھے. ورنہ اگر آپ کے پاس آپشن ہی 2 ہیں تو عوام نے دونوں میں سے لیسر ایول چننا ہے بھائی. تیسری آپشن سیاست کے اندر ہونی چاہیے, ہمیشہ ہونی چاہیے. مامون جعفر تارڑ کی شکل کے اندر حافظ آباد کے اندر ایک تیسرا گروپ بنتا ہوا یا تیسری طاقت بنتی لوگوں کو دکھائی دیتی تھی, مجھے بھی دکھائی دیتی تھی. آئی وڈ بی ویری آنیسٹ ود یو. مجھے بھی لگتا تھا کہ چلو ایک بندہ اٹھا ہے بیچ میں سے, ہو سکتا ہے کہ یہ تھرڈ گروپ بن جائے یا تھرڈ فورس بن جائے. آئی پی پی کے جلسے نے وہ جو ایک امپریشن تھا یا ایک بھرم تھا یا جو ایک امیج بنا ہوا تھا مامون کا کہ ایک تھرڈ گروپ بن سکتا ہے, وہ زائل کر دیا. وہ جو محنت تھی نا 18 سے لے کے اور 22 تک اقتدار میں رہنے والے سارے ٹائم کے اندر, جو بزدار صاحب بھی کالو جاتے تھے, پرویز الہی صاحب کے ساتھ معاملات ٹھیک رہے, تو وہ جو امپریشن بنا ہوا تھا, بھرم بنا ہوا تھا, وہ سارے کا سارا ایک جلسے نے زائل کر دیا, وچ از ویری بیڈ. اس میں پھر طاقت 2 گھروں کے اندر ڈیوائڈ ہو کے رہ جائے گی. مہدی حسن بھٹی صاحب اور افضل حسین تارڑ صاحب کا گھر جو ہے کہ 2 پولیٹیکل فیملیز جو ہیں ان کے درمیان ڈیوائڈ ہو کے رہ جائے گی, تو ارریلیونٹ ہو جائیں گے مامون صاحب. حالانکہ یہ کامیاب ہونا چاہیے تھا, اس کے اوپر مزید زور لگانا چاہیے تھا ان کو, یا پھر میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ جو آئی پی پی کے حالات ہیں ان کو ابھی ویٹ کرنا چاہیے تھا, جلسہ کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. سب سے پہلے تو آئی پی پی جوائن نہیں کرنی چاہیے تھی اتنی ارلی, تھوڑا پریشر لے جانا چاہیے تھا باقی جس طرح لوگ لے رہے ہیں. لیکن چلیں آپ نے جوائن کی, فیئر انف, آپ کی سیاست ہے, آپ بہت بہتر جانتے ہیں. لیکن اس جلسے نے تھوڑا سا مامون جعفر تارڑ کو جہاں تقویت دینی تھی, جہاں پر ان کے پولیٹیکلی ان کو مزید اسٹرانگ کرنا تھا, میری ذاتی رائے ہے کہ ان کو تھوڑا سا نقصان ہوا ہے الٹا اس کا, کہ اتنی اچھی پرفارمنس نہیں تھی جتنی اچھی پرفارمنس ماضی میں جلسوں میں, اور ماضی میں وہ جتنے اچھے اسپیکر تھے اور جتنا وہ لوکلی لوگوں کو اپنی طرف راغب کر لیتے تھے. کل بہت سارے لوگوں کا, حافظ آباد کے لوگوں کا یہ ذاتی خیال یہ ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم مامون کا پولیٹیکل کریئر ہم نے تو 18 سے دیکھا ہوا ہے, 18 سے کچھ دیر پہلے سے, تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ مامون جعفر تارڑ صاحب پہلی دفعہ ہی واز کمپوزڈ, ان کے الفاظ, ان کی باڈی لینگویج ساتھ نہیں دے رہی تھی, پہلی دفعہ یہ ہوا ہے. ورنہ ہی از آلویز ویری کمپوزڈ, اسپیکس ویری فرم اینڈ اسپیکس گڈ. لیکن کل کا جو جلسہ تھا اس کے اندر مامون جعفر تارڑ صاحب جو ہیں وہ کہ بہت فرم نہیں دکھائی دیے, کہ بہت مضبوط نہیں دکھائی دیے. اور اینڈ میں پھر علیم خان صاحب تھے, جہانگیر خان ترین صاحب تھے, ان کی سپیچ کے اوپر میں نے کیا بات کرنی ہے, وہ سپیچ تو آپ سب لوگوں نے دیکھ ہی لی ہوئی ہے. لیکن پریشان تھے سب لوگ سٹیج کے اوپر بیٹھے ہوئے نا, شاید ابھی بھی مزید وقت چاہیے ہوگا آئی پی پی کو ایک سیاسی جماعت یا ایک آئیڈیالوجی بننے کے اندر. ابھی آئی پی پی کی پرفارمنس جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ کی پرفارمنس ہی ہے, جو مسلم لیگ نون انٹرٹینمنٹ پرووائڈ کیا کرتی تھی ماضی کے جلسوں میں, بریانی پیسے دے کے لانا, وینے بھر کے لانا, بلا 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 بلا. تو انفارچونیٹلی وہ ریپلیسمنٹ جو تھی پی ایم ایل این کے جلسوں کی, وہ اب آئی پی پی بن گئی ہے. اور جو میمز یا جو جوکس بنتے تھے پی ایم ایل این کے اوپر, اب وہ سارا کچھ آئی پی پی کے اوپر بنا کرے گا ان ڈیز ٹو کم. ہم نے دونوں جلسے دیکھے ہیں, دونوں جلسوں کے اندر یہی ہوا ہے. بہرحال سیاست ہے, اس میں رنگ بدلتے ہیں, مزاج بدلتے ہیں, حالات بدلتے ہیں, کچھ پتہ نہیں چلتا ہے ایٹ واٹ ٹائم واٹ از پاسبل.
बिकॉज पॉलिटिक्स इज गेम ऑफ पॉसिबिलिटीज़. कुछ भी पॉसिबल है इसमें. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.